अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, देखो, कोरोना वायरस का मसला इतना ज़्यादा सीरियस और सेंसिटिव हो चुका है। हमारे मुल्क में कल तक 150 का भी फिगर नहीं था और अब 300 से ऊपर का फिगर हो चुका है और मरने वाले 5 हो चुके हैं। आज के सबक में भी मैंने जो ज़ोर देकर आपसे दरख्वास्त की और रिक्वेस्ट की वो यही कि इटली, जर्मनी, स्पेन वगैरह वगैरह इन मुल्कों में शुरू में वही हुआ। लोगों ने बिल्कुल भी इस चीज़ को सीरियस नहीं लिए। आज की हालत इतनी ज़्यादा वहाँ पे क्रिटिकल हो चुकी है कि इटली में कब्रस्तानों को दफन करने की जगह नहीं है। कब्रस्तानों में जो डॉक्टर इलाज कर रहे हैं उनकी खुद की मौतें हो रही है, जो वहाँ पे काम करते हैं उनकी मौतें हो रही है। सिचुएशन एकदम क्रिटिकल हो चुकी है। चाइना से ज़्यादा वहाँ का आंकड़ा जा चुका है। 24 घंटे में 750 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई और 50,000 से ज़्यादा लोग वहाँ पे इन्फेक्टेड हो चुके हैं। अब हमारा जो देश है ना, यहाँ पे बहुत ज़्यादा डेंसिटी है, गुंजान आबादी है हमारी, लेकिन हम लोग सुनने को तैयार नहीं है। मुस्लिम महल्लों में अभी भी होटलें खुली हुई है। अरे भाई, अगर 8-10 दिन नहीं कमाए, घर में बच्चे भूख से बिल बिलाएंगे नहीं आपके, लेकिन हमारा होटल वाला आधा शटर बंद रख के फिर आधा शटर उसका खुला हुआ ही है, नीचे से चाय पार्सल कर रहा है। क्या है ये? इंसानियत है ये? अरे थोड़ा सा इंसानियत, थोड़े अक्ल के दांत लो, अल्लाह रहम फरमाए। और दूसरी चीज़, बहुत सारे लोग जो अपने घरों के ऊपर है, तो कुछ दुकान वाले वो रेट बढ़ा बढ़ा कर चीज़ें बेच रहे हैं। गोश्त का रेट बढ़ा दिए, दूध का रेट बढ़ा दिए, किराना सामान का रेट बढ़ाए। इंसान पना है ये? जानवर अच्छे हैं हमारे से, जानवर अच्छे। जानवरों के अंदर भी कम से कम इतना सेंस अल्लाह तबारक व ताला ने दिया है कि दूसरे का ख्याल रख सके। इंसान है ना हम तो, और इंसान होकर हम इस तरीके की हरकतें अगर कर रहे हैं कि लोगों के मजबूरी का फ़ायदा उठा के लूट मचा रखी है हमने बाज़ारों के अंदर, हम इंसान कहलाने के हकदार नहीं हैं। इसलिए मेरी आप तमाम लोगों से दरख्वास्त है, अरे इंसान बनो। जब गवर्नमेंट कह रही है तो अल्लाह के वास्ते मस्जिद में भी अगर आप आते हैं, घर से वज़ू करके आओ, तहारत बैतुल खला करके आओ, और सुन्नत व नवाफिल अपने घर पे जाकर पढ़ो। और अगर घर में कुछ अफराद है तो घर पे ही जमात करो, कोई मसला नहीं है। इंशाअल्लाह आपकी घर की भी नमाज कबूल होंगी अल्लाह के नज़दीक। और दूसरी चीज़, दुकानदार अगर आप हैं, ज़रूरियत की चीज़ें और सामान आप बेच रहे हैं, तो एक मुसलमान होने के नाते से आपके पास ये गोल्डन चांस है, लोगों को अपने अखलाक बताओ, अपना किरदार बताओ कि एक ईमान वाला और मुसलमान दुकानदार कैसे होता है, ताकि तुम्हारी दुकान तुम्हारे लिए ईमान के दावत का ज़रिया बने। अब मैं आपको एक कारगुजारी सुनाता हूँ। आज का सबक सुनने के बाद यूनाइटेड किंगडम से हमारे इस्लाह मुआशरा के एक मेंबर हैं, उन्होंने मुझे जो है ये ऑडियो भेजा है। अभी मेरी बात ख़त्म होते ही वो ऑडियो शुरू होगा। मेरी आप तमाम लोगों से दरख्वास्त है, ध्यान तवज्जो के साथ में सुनो कि मुसलमानों को क्या करना चाहिए था और मुसलमान क्या कर रहे हैं। अल्लाह आज के मुसलमानों को समझ अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मौलाना अकबर साहब, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। बहुत सारी बेहतरीन बातें आपने कोरोना वायरस के मुताल्लिक़ इस मैसेज के अंदर, इस बयान के अंदर की है। अल्लाह आपको दुनिया आखिरत में बेहतरीन से बेहतरीन बदला नसीब फरमाए। मुझे यही कहने के लिए टेक्स्ट कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ भी, यहाँ यूके में मुसलमान बहुत ही ज़्यादा केयरलेस है। इस बीमारी को सही तरीके से नहीं ले रहे हैं जिस तरीके से लेना चाहिए। अल्लाह के ऊपर तवक्कुल की बात कर रहे हैं। खुद हमारे पास आकर कोई हमारे तवक्कुल को, ईमान को चेक करने के लिए हमसे मुसाफा करना चाहते हैं। हालांकि हमारी बहुत सारी मसाजिद ने यहाँ पे टॉयलेट और वज़ू सिस्टम वगैरह को 2-3 दिन से बंद ही कर दिया। बहुत सारी मसाजिद ने एक हफ़्ते से पूरी जो बड़ी बड़ी मसाजिद है, इस लंदन मॉस्क या बोल्टन की बड़ी मसाजिद और इसके अलावा भी बहुत सारी मसाजिद इन्होंने ऑलरेडी क्लोज़ कर दिया। 65 से ऊपर के लोगों को नमाज घर में पढ़ने के लिए कहा। इस तरीके से बहुत सारी तजावीज़ की है। जो लोग बीमार हैं, खांस रहे हैं, सर्दी है, वो लोग, उन लोगों को मना किया मस्जिद में ना आए, लेकिन फिर भी आ रहे हैं, जिसकी वजह से उन्होंने मसाजिद को यहाँ पे बंद करना पड़ रहा है। एक तो हुकूमत की तरफ से भी ज़्यादा पाबंदी है। हमारे यहाँ कल रात से पब, रेस्टोरेंट
جم، لیزر سینٹر وغیرہ سب کو یہاں بند کر دیا، بین کر دیا کل رات 12 بجے سے. لیکن پھر بھی ہماری بہت ساری مساجد کھلی ہوئی تھی، لوگ پریشان تھے امام وغیرہ. لیکن کیا کریں، کچھ چیز کی وجہ سے، حکومت کی سطح کی وجہ سے، ان کے رولس اور ریگولیشن کی وجہ سے بہت ساری مساجد بند ہو گئی، اور کچھ آج کر رہے ہیں. ہماری مساجد نے بھی کل یہاں پہ فیصلہ کیا کہ 3 دن سے تو فیصلہ کیا تھا کہ وضو اور ٹوائلٹ سسٹم کو بند کر دیا، تاکہ جو لوگ ٹیکسی ڈرائیور یا جو لوگ جن لوگوں کا آنے جانے کا کام کر رہے ہیں وہ لوگ آئے نہیں، اور آئے تو وہ اپنے گھر سے وضو کر کے آئیں، مسجد کے اندر یا کہ مسجد ٹوائلٹ وغیرہ کو استعمال نہ کریں وضو وغیرہ کو. تو 2-3 دن سے آلریڈی وہ بھی بند تھا، اور مسجد بھی شام سے انہوں نے کلوز کر دی. جو لوگ قریب میں ہی رہتے ہیں یا مسجد کے قریب رہتے ہیں وہی صرف آ کے اذان دے کر نماز پڑھتے ہیں، 2-3 نمازی ہوتے ہیں. باقی لوگوں کے اندر خوف وحشت پھیلا ہوا ہے، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. اور سب سے بڑی بری خبر جو میں آپ کو بتا رہا ہوں ہمارے یو کے میں یہ ہے کہ ہمارے مسلمان جو بڑے بزنس مین تھے، تو اللہ ان کو ہدایت دے، اتنا برا معاملہ انہوں نے کیا کہ جس کالپل دوا جو سیرپ تھا وہ 3 پاؤنڈ کا جو ملتا تھا اس کو 12 18 پاؤنڈ میں بیچ رہے ہیں. گوشت جو 4 پاؤنڈ کلو مل رہا تھا وہ 13 پاؤنڈ 15 پاؤنڈ کلو میں بیچ رہے ہیں. گندم، آٹا، چاول وغیرہ سب کچھ انہوں نے مہنگا کر دیا. بہت سارے لوگوں کو حکومت فائن بھی دے رہی ہے. ایسے موقع کے اوپر ہمارے مسلمان بزنس مینوں کو چاہیے تھا کہ کم از کم وہ جو قیمت کے اوپر آ رہا ہے اس سے کچھ منافع لے کر بیچیں، لیکن اتنا غلط استعمال انہوں نے کیا ہے. میں بھی خود لینے گیا وہاں پہ، تو جو لیم 5 پاؤنڈ کلو میں مل رہا تھا وہ انہوں نے کہا 12 پاؤنڈ کلو، 14 پاؤنڈ کلو. ایسے ہمارے مسلمان بزنس مینوں کی حالت ہو گئی. اللہ ان کو صحیح ہدایت نصیب فرمائے. اور ایسے موقع کے اوپر ہمیں اسلام پیش کرنا چاہیے تھا، لیکن میڈیا میں بھی بہت ساری چیزیں آ رہی ہے. بہت ساری حکومت کاؤنسل نے ان کے اوپر پابندی بھی لگا دی. 20 ہزار پاؤنڈ، 10 ہزار پاؤنڈ، 25 ہزار پاؤنڈ، جس طریقے سے وہ پکڑے گئے ان کے اوپر فائن بھی لگا رہے ہیں. لیکن مجھے یہ کہنا ہے مقصود ہے کہ ایسے موقع کے اوپر ہمیں صحیح طریقے سے اسلام کو پیش کرنا چاہیے تھا. چھوٹے بچے کی جو دوائیں ہیں، جو ان کو سردی کھانسی وغیرہ زکام وغیرہ کے موقع پہ پلائی جاتی ہے، 3 پاؤنڈ 3.5 پاؤنڈ کی آ رہی تھی، وہ 15 پاؤنڈ 20 پاؤنڈ میں بیچ رہے ہیں ہمارے مسلمان. لیکن اس کے علاوہ آزدا، ٹیسکو، الڈی، لیڈل، یہ سب سپر مارکیٹ، موریسن، وہ اپنے ہی پرائز پہ بیچ رہے ہیں. بلکہ میں نے دیکھا، خود ہم اس شاپ میں گئے تو وہاں سامان خریدا، تو جو چیز جو پرائز میں بیچ رہے تھے کچھ پینس انہوں نے کم کر کے، جیسے اونین ہے، پیاز، بٹاٹا وغیرہ، چاول، رائس وغیرہ، وہ کچھ پیسے کم کر کے بیچ رہے ہیں. اور ہمارے مسلمان کئی پاؤنڈ زیادہ کر کے بیچ رہے ہیں. یہ سب باتیں میں نے آپ کے انفارمیشن کے لیے بھیجی ہے. اللہ ہمارے مسلمانوں کو، بزنس مینوں کو ہدایت نصیب فرمائے. ایسے موقع پہ ہمیں اسلام پیش کرنا چاہیے تھا، لیکن غلط اسلام ہم پیش کر رہے ہیں. اللہ ہماری اور امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. یہاں پہ بھی بہت تیزی سے، میرے علاقے میں تو کم ہے، لیکن لندن میں جو ہمارے کچھ مسلم علاقے ہیں، بولٹن، بلیک برن وغیرہ، وہاں پہ بھی یہ تیزی سے پھیل رہا ہے. اور سب سے بڑی بری خبر یہ ہے کہ ہمارے یہاں وینٹیلیٹر بہت کم ہے، جو ایسے موقع کبھی آئے نہیں تھے، تو جس کی وجہ سے اتنا پریپیئر نہیں کر سکے. تو یہ لوگ اس وجہ سے ڈر رہے ہیں. NHS والے، بہت سارے ڈاکٹرز ہماری مسجد میں آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ویکسین نہیں بنی، وینٹیلیٹر کم ہے لوگوں کے پاس ہاسپٹلوں میں، تو جس کی وجہ سے تھوڑا رش زیادہ ہو رہا ہے. اور جو لوگ اوور 65 ہیں، ان کا ریکور ہونا بڑا مشکل مسئلہ بنتا جا رہا ہے. اللہ آپ کو جزائے خیر نصیب فرمائے. انشاءاللہ پھر کبھی موقع ہوگا تو بات کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.